अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन मज़े में होंगे, एंजॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से और मौसम को भी, जो कि अब बदलने वाला है। जी हाँ, थोड़ी थोड़ी सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, यकीनन आप भी इसको एंजॉय करे होंगे। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल ओ गर्ल यू आर माइन, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा रुबाब, उसकी लास्ट एपिसोड। जी जनाब, आज ये नावल अपने अख्तिताम को है, तो चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। सुभान साहब कुछ देर आराम करने के बाद जैसे ही आँख खुली तो अपने कमरे से बाहर आए, क्योंकि उन्हें अब असफ़ी की फ़िक्र थी कि वो ना जाने कि वो कोई जल्दबाजी ना कर दे। वो उनके बंगले पर नहीं था। मुलाजिम ने बताया कि वो तो गाड़ी लेकर निकल गए थे। सुभान साहब ने उसे कॉल की तो वो अभी तक सड़कों पर बेमकसद गाड़ी दौड़ा रहा था, गोया वो आरके के फार्म हाउस के इर्द गिर्द ही गाड़ी लिए मंडला रहा था। कहाँ हो असफ़ी बेटा? सुभान साहब ने कॉल रिसीव होते ही पूछा। बस घर की तरफ आया था। खैरियत? असफ़ी ने बात बनाई कि वो फिर से परेशान ना हो जाए। हाँ, अब क्या होने वाला है? अब क्या होना है? जो तूफ़ान आकर गुजरना था वो गुजर गया। एक क़यामत मुझ पर गुजरी और एक तुम पर। बस डर रहा हूँ कि तुम जल्दबाजी में कुछ ना कर देना। सुभान साहब फिर से दिल के खदशात को ज़ेरे बहस लाए। जल्दबाजी? आप क्या चाहते हैं कि हम लोग हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाएं और वो लोग मेरी इज्जत को नीलाम करते फिरें? आपके हाथ बंधे हैं लेकिन मैं आज़ाद हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? उन्हें मारकर जेल चला जाऊँगा तो ये मंजूर है मुझे, बनिस्बत इसके कि अपनी ही इज्जत का जनाजा निकलने का चुपचाप तमाशा देखता रहूँ। उन्होंने 48 घंटे का टाइम दिया है, जो कल रात उनकी कॉल के बाद से शुरू हो चुका है, और इस वक्त के अंदर अंदर मुझे अपनी नामूस की हिफाजत भी करनी है और दरिंदों को भी ठिकाने लगाना है। असफ़ी, जो हसन के जाने के बाद उनके साथ निहायत हमदर्दाना अंदाज में बातचीत कर रहा था, अब अचानक से ही भड़क उठा था। वजह पाशा का दिया गया वक्त, दूसरा मीनू और कशफ थीं कि जिन्हें उसे मुकर्ररा वक्त के अंदर अंदर वहाँ से निकालना था। सुभान साहब ने भी उसकी बातों का बुरा नहीं मनाया था, बल्कि अब भी तहम्मुल मिजाजी से उसे समझाया था। मैं भी एक मर्द हूँ और तुम्हारी परेशानी को समझ सकता हूँ। तुम्हारा गुस्सा करना बनता है कि ऐसी सूरत हाल में कोई भी गैरतमंद मर्द यही करेगा। लेकिन बेटा, थोड़ा सा इंतज़ार करो। मैं चाहता हूँ कि एक दफ़ा मैं ऊपर बात करके देख लूँ, शायद कोई बात बन ही जाए और हमें उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन की इजाज़त मिल जाए। सुभान साहब का लहजा मान भरा था कि वो कोई गलत कदम ना उठा ले कि फिर तमाम उम्र जेल की सलाखों के पीछे गुजरे, और वो ऐसा नहीं चाहते थे, जभी तो बार बार उसे मना कर रहे थे। सॉरी, मुझे आपसे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन मैं क्या करूं? पता नहीं कैसे जब्त किए बैठा हूं कि मेरी बीवी और बहन कल रात से उनके पास हैं। असफ़ी को एहसास हो गया था कि उसे इस अंदाज में बात नहीं करनी चाहिए थी, इसीलिए वो माजरत कर गया। समझता हूँ, लेकिन तुम तसल्ली रखो, एक दफ़ा मुझे ऊपर बात कर लेने दो। अगर ना माने तो फिर तुम्हें बताऊँगा कि अगला कदम क्या उठाना है। सुभान साहब भी उसके जज्बात को अच्छे से समझते थे, इसलिए वक्त ज़ाया किए बिना उसे समझाते ही कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी ताकि वो ऊपर बात कर सके। सुभान साहब ने अपनी तरफ से कोशिश की कि कोई बात बन जाए और शायद उन लोगों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन की इजाज़त मिल सके या उन्हें अरेस्ट करने की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। दूसरी तरफ असफ़ी और सुभान साहब समझ गए थे कि अब उन्हें खुद ही कुछ करना होगा। असफ़ी ने प्लान बनाया था कि वो मिनिस्टर की बेटी को उठा लेगा, क्योंकि एक यही वाहिद हल था जिसकी बुनियाद पर उन्हें आरके और पाशा पर हाथ डालने की इजाज़त मिल सकती थी। असफ़ी ने सुभान साहब से बात करके 2 कांस्टेबल सिविल ड्रेस में आरके और पाशा की निगरानी पर हायर कर दिए थे कि जो उन दोनों की नकलो हरकत के बारे में ख़बर दे सकें कि कौन उनके फार्म हाउस में आ रहा है और कौन जा रहा है। असफ़ी रात देर तक बाहर ही घूमता रहा कि ना तो अब बंगले पर वापस गया था कि वहाँ जाकर तकलीफ़ सवा हो जाती,
وہ خود بھی آر کے فارم ہاؤس کے ایریا میں ہی موجود تھا کہ جیسے ہی اسے کسی نقل و حرکت کا پتہ چلے تو پھر اسفی اگلا قدم اٹھائے، لیکن کوئی خاص نقل و حرکت ہوئی نہیں تھی۔ اسی وجہ سے وہ خاصا مایوس ہوا تھا اور سبحان صاحب کے کہنے پر ان کے بنگلے کی راہ لی تھی، لیکن بیچ راستے میں جہاں سڑک سنسان تھی وہیں اسے گاڑی کی ہیڈ لائٹس میں سامنے ایک لڑکی بھاگتی ہوئی نظر آئی، جو پہلے تو بھاگ رہی تھی لیکن اب گاڑی کی لائٹ دیکھ کر ہاتھ ہلائے گاڑی روکنے کا اشارہ دے رہی تھی۔ اسفی نے اس کے قریب کچھ فاصلے پر گاڑی کو بریک لگائی تو وہ لڑکی فوراً سے لفٹ کے لیے گاڑی کا دروازہ بجانے لگی تھی کہ اتنے میں 2 لڑکے بائک پر اس کے پیچھے آئے۔ اسفی نے گاڑی کے ڈور کو ان لاک کیا تو وہ لڑکی فوراً سے ہی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس لڑکی نے بلو پینٹ پر ریڈ کلر کا ٹاپ پہن رکھا تھا اور بال کھلے چھوڑ رکھے تھے اور چہرے پر ہلکا میک اپ کیا گیا تھا، لیکن اب بھاگنے کے باعث ماتھے پر ہلکی تریلی نمایاں تھی۔ شولڈر پر لانگ اسٹریپ کے ساتھ منی پرس تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے پرس سے موبائل نکالا، بیٹری ڈیڈ تھی، سو اس نے غصے کے عالم میں دوسرے ہاتھ کی ہتھیلی پر موبائل کو پٹکا اور بڑبڑائی، شٹ۔ پھر اس نے اسفی کو دیکھا جس نے ابھی تک گاڑی اسٹارٹ نہیں کی تھی اور اسٹیئرنگ پر دونوں ہاتھ رکھے سامنے ان لڑکوں کی بائک کو دور جاتے دیکھ رہا تھا۔ کیا تم مجھے اپنا موبائل دو گے؟ وہ لڑکی اب اسفی سے مخاطب ہوئی تھی۔ اسفی اب اس کی طرف متوجہ تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ مجھے اپنے بابا کو کال کرنی ہے اور میرے موبائل کی بیٹری ڈیڈ ہے۔ وہ لڑکی اسفی کو خاموشی سے خود پر نگاہیں گاڑی دیکھ کر پھر سے مخاطب ہوئی تھی۔ دیکھ رہا ہوں خود کو بڑی جلدی نارمل کر لیا ہے آپ نے۔ جانتی ہیں کہ اگر میں بھی آپ کی مدد نہیں کرتا تو کیا ہوتا؟ اور ابھی بھی آپ مکمل طور پر محفوظ نہیں ہیں۔ کیسے آپ ایک مرد پر بھروسہ کر سکتی ہیں؟ اسفی اس لڑکی کو دیکھ کر حیران تھا کہ جس کے چہرے پر چند لمحے قبل جو خوف تھا اب وہ نہیں تھا، جبکہ وہ ابھی بھی ایک غیر مرد کے ساتھ موجود تھی، سو اسے خود کو محفوظ نہیں سمجھنا چاہیے تھا۔ کیونکہ تم دیکھنے میں ہی ایک شریف انسان لگتے ہو، پھر میں خواہ مخواہ خوف کو خود پر کیوں حاوی ہونے دوں؟ اس لڑکی نے سپاٹ سے انداز میں جواب دیا۔ پرکھے بنا فقط دیکھ کر جو قیاس آرائیاں کی جاتی ہیں بس اوقات وہ غلط ہی ثابت ہوتی ہیں۔ دیکھنے کی بات کریں تو میں بھی آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ اچھے گھر کی لڑکیاں رات کے اس پہر یوں سڑکوں پر نہیں گھوم رہی ہوتی، کیونکہ جنگل راج میں رات کو بھیڑیے گھات لگائے بیٹھے ہوتے ہیں اور کچھ آزاد گھوم رہے ہوتے ہیں کہ شاید کوئی شکار ہاتھ لگ جائے۔ اسفی نے سنجیدہ سے لہجے میں اس کے خیال کی تردید کر دی تھی کہ اکثر ہم جو سوچتے ہیں ویسا نہیں ہوتا۔ او شٹ اپ، میں اچھی لڑکی ہوں یا نہیں، تم کون ہوتے ہو یہ بات کہنے والے؟ بہتر ہوگا کہ اپنی حد میں رہو۔ لفٹ دینے کا یہ مطلب نہیں کہ تم کچھ بھی بکواس کرو گے اور میں چپ چاپ سنتی رہوں گی۔ تم جانتے نہیں ہو کہ میں کون ہوں۔ وہ لڑکی تڑاک سے اسفی کو جواب دے گئی اور بہت بدتمیزی سے بات کر رہی تھی۔ مجھے یہ جاننے میں کوئی دلچسپی بھی نہیں ہے کہ آپ کون ہیں اور کون نہیں۔ اتریں گاڑی سے۔ اسفی کو اس کی بدتمیزی بالکل پسند نہیں آئی تھی، اس لیے وہ مزید اس کی مدد کا ارادہ ترک کر گیا۔ کیونکہ وہ پہلے ہی اپ سیٹ تھا اس لیے کٹھور پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے گاڑی سے اترنے کا بول گیا۔ جانتے بھی ہو کہ تم کس سے ایسے بات کر رہے ہو؟ وہ لڑکی اسفی کی مدد سے انکار پر گھمنڈی انداز میں سوال کرنا تھی۔ میں نے کہا نا مجھے کوئی شوق نہیں ہے جاننے کا، اتریے گاڑی سے۔ اسفی نے بھی زچ ہوتے ہوئے جواب دیا۔ میں انٹیریئر منسٹر علیم ڈار کی بیٹی ہوں۔ اس لڑکی نے بڑے غرور میں اپنا تعارف کروایا۔ اسفی نے بے ساختہ ہی اسے دیکھا تھا۔ اس ایک پل میں ہی اسے لگا کہ قدرت اس کے ساتھ ہے اور اس پر مہربان بھی ہے کہ وہ جسے اغوا کرنے کی پلاننگ کیے بیٹھا تھا وہ خود چل کر اس کی گاڑی میں آ بیٹھی تھی۔ منسٹر صاحب کی بیٹی، اسفی بے یقینی سے بڑبڑایا۔ پھر تو آپ کو پورے پروٹوکول کے ساتھ آپ کی منزل تک پہنچانا چاہیے۔ آپ کو اب کسی کو بھی کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس میں بہت جلد ہی آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دوں گا۔ اسفی نے اس کی یہ بات کہ وہ منسٹر کی بیٹی ہے سنتے ہی گاڑی سٹارٹ کر دی تھی اور اس کا رخ اپنے بنگلے کی طرف تھا۔ کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ اس لڑکی نے راستے پر نگاہ کیے ہوئے اب بھی اسی بدتمیزی کے ساتھ اسفی سے سوال کیا تھا۔ تم نے تو اپنا تعارف کروا دیا، میرا تعارف ابھی باقی ہے۔ میری گاڑی میں بیٹھنا تمہاری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی، کیونکہ تم نہیں جانتی کہ میں کون ہوں۔
असफ़ी भी लिहाज को बालाए ताक रखते हुए आप से तुम पर आ गया था। असफ़ी की बात से उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई कि कहीं वो गलत आदमी पे तो भरोसा नहीं कर बैठी। और उसका तो फ़ोन भी डेड है, बस निकलने की भी कोई राह नहीं। तुम्हें इसकी बहुत भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। बहुत बड़ी गलती कर रहे हो तुम जानते नहीं हो मेरे बाबा को। उसने खुद को नॉर्मल एक्सपोज करते हुए असफ़ी को धमकी दी थी। तुम्हारे बाबा भी मुझे नहीं जानते, लेकिन अब बहुत जल्द जान जाएंगे। असफ़ी ने भी उससे उसी के अंदाज से बात की थी। गाड़ी रोको, मैंने कहा गाड़ी रोको, मुझे यहीं उतरना है। उसने देखा कि असफ़ी तो उसकी अमारत से मरूब नहीं हो रहा, ना ही उसकी धमकियों का कोई असर ले रहा है, तो बिलाखिर उसने दुरुस्त लहजे में उसे गाड़ी रोकने के लिए कहा। पागल समझ रखा है क्या? किस्मत मुझ पर मेहरबान हुई है तो अपनी खुशकिस्मती को खुद ही लात मार दूँ। आज रात तुम्हें मेरे साथ बितानी है। वो लड़की काफ़ी कॉन्फिडेंट और इंतहाई घमंडी भी थी, लेकिन असफ़ी की बात ने उसका सारा कॉन्फिडेंस और गुरूर खाक में मिला दिया था। प्लीज़ मुझे जाने दो, तुम्हें जो चाहिए, जितनी रकम चाहिए, मैं बाबा से कहकर तुम्हें दिलवाऊंगी, लेकिन मुझे जाने दो। वो अब मलतजी लहजे में उससे हमतंगोश थी कि शायद वो ये सब सुनकर उसकी बात मान जाए। असफ़ी के तो कान पर जूं तक ना रेंगी और वो खामोशी से गाड़ी ड्राइव करता रहा। मैं तुम्हें एक शरीफ इंसान समझी थी। मेरी गलती थी कि मुझे तुमसे लिफ्ट ही नहीं मांगनी चाहिए थी। वो अब रोने लगी थी कि असफ़ी के इरादे उसे कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। असफ़ी भी अपने बंगले पर पहुंच चुका था, लेकिन लड़की ने गाड़ी से उतरने से इनकार कर दिया था। वो उसे ज़बरदस्ती गाड़ी से निकाल कर अंदर ले आया और कशफ के कमरे में लाकर उसे बंद कर दिया, जो मुसलसल दरवाज़ा बजा रही थी। असफ़ी ने उसका मोबाइल ले लिया था, जो उसने वहाँ पहुँचते ही चार्जिंग पर लगा दिया था। उसका शोर बढ़ा तो असफ़ी ने उसके हाथों और पाँव को बांधकर उसके मुंह पर भी टेप लगा दी थी कि वो शोर ना मचाए। फ़िक्र ना करो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। तुम जैसे यहाँ आई हो वैसे ही वापस जाओगी, लेकिन तुम्हें यहाँ रखना मेरी मजबूरी है, वरना मैं कभी भी ऐसी हरकत ना करता। और उसका कमरा लॉक करके खुद थोड़ी ही देर में वो वहाँ से निकल गया था। और अब उस लड़की का मोबाइल भी असफ़ी के पास था, जिसका पासवर्ड वो गन पॉइंट पर उससे पूछ कर निकला था। वो फिर से आरके के फार्म हाउस के बाहर मौजूद था। उसने उस लड़की का मोबाइल ऑन किया और कॉन्टैक्ट लिस्ट से उसके पापा का नंबर निकाल कर उन्हें मैसेज किया। बाबा, मुझे किडनैप कर लिया गया है, प्लीज़ मुझे बचा लीजिए। इन लोगों के नाम पाशा और आरके हैं। प्लीज़ बाबा, मुझे यहाँ से निकालिए, वरना ये पता नहीं मेरे साथ क्या करें। और मेरे मोबाइल की बैटरी भी डेड है, और उन्होंने मेरे पास मोबाइल देख लिया तो वैसे ही ले लेंगे। शायद मैं अब राब्ता ना कर पाऊँ। मैसेज सेंड करने के कुछ ही देर बाद असफ़ी ने मोबाइल स्विच ऑफ कर दिया था और सुबहान साहब के पास आ गया और मुंतज़िर था कि कब ऊपर से फ़ोन कॉल आती है। उसके इंतज़ार को ज़्यादा तवालत नहीं बख्शी गई। जल्द ही उसकी मंशा के मुताबिक एजेंसी इस हरकत में आ गई थी। आखिर बात मिनिस्टर की बेटी की थी। हंगामी इजलास तलब कर लिया गया था। फ़िलहाल इस खबर को राज रखा गया था। मीडिया पर यह खबर नहीं दी गई थी कि मिनिस्टर की बेटी को अगवा कर लिया गया है। इजलास में आईजी पंजाब, डीजीपी, आईबी और दूसरे फोर्सेस के लोग भी शामिल थे, जिसमें मिनिस्टर की बेटी को बाजियाब कराने की ब्रीफिंग दी गई थी। सुबहान साहब जैसे ही वापस आए, असफ़ी को अपने बंगले पर मुंतज़िर पाया। मिनिस्टर की बेटी अगवा हो गई है, कहीं इसीलिए तो हंगामी इजलास तलब नहीं किया गया था। हैरत है, मीडिया तक खबर नहीं पहुंचने दी गई। मैं तो टीवी ऑन किए बैठा था कि अभी कोई खबर नशर होगी। असफ़ी ने सामने मेज़ पर पड़े एशट्रे में सिगरेट का आखिरी कश लगाने के बाद उसे मसलते हुए बड़े इत्मीनान से कहा, जबकि उसका ये इत्मीनान सुबहान साहब का सुकून गारत करने के लिए काफ़ी था। कहीं तुमने तो? सुबहान साहब ने बेयकीनी की कैफियत से दो चार आधा अधूरा सवाल किया। जी बिल्कुल ठीक समझे हैं। वो लड़की मेरी कस्टडी में है, लेकिन नाम पाशा और आरके का ही आएगा, आप फिक्र नहीं करें। असफ़ी का इत्मीनान हनूज़ कायम था। असफ़ी, तुम जानते भी हो कि तुमने क्या किया है? सुबहान साहब ने मारे हैरत के फिर से सवाल दागा। इसके सिवा कोई हल नहीं था, यह आप भी जानते हैं। देखें कैसे सब हरकत में आ गए। तो कब पुलिस आरके के फार्म हाउस पर रेड कर रही है? असफ़ी ने तौजी पेश करने के बाद सवाल किया। असफ़ी असफ़ी असफ़ी, तुम समझ नहीं रहे हो। अगर किसी को ज़रा सी भी भनक पड़ गई कि इसमें तुम मुलविस हो
تو تم ان گینگسٹرز کے ساتھ ساتھ پولیس کی گولی کے نشانے پر بھی ہوگے۔ یہ انتہائی قدم اٹھانے سے قبل تمہیں کم از کم مجھ سے بات تو کرنی چاہیے تھی نا، اور میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ تم کچھ نہیں کرو گے۔ سبحان صاحب نے اپنی یونیفارم کیپ اتار کر میز پر رکھی اور صوفے پر اسفی کے روبرو بیٹھتے ہی انتہائی مضطرب سے انداز میں اس سے ہم کلام ہوئے۔ آپ کو ان کے خلاف کسی قسم کے ایکشن کی اجازت نہیں ملی تھی، تو ایسے میں کچھ تو ایسا کرنا ہی تھا کہ ہماری راہیں ہموار ہوتی، اور وہ لڑکی خود میری گاڑی میں آ کر بیٹھی تھی، تو مطلب قسمت مجھے ایک موقع دے رہی تھی تو کیسے اسے گنوا دیتا۔ بس آپ سے ایک فیور چاہیے، ایک روز کے لیے پولیس یونیفارم چاہیے، باقی سب کچھ آپ مجھ پر چھوڑ دیں۔ سب کچھ ایسے کور کروں گا کہ نہ تو کسی کو شک گزرے گا اور انہیں بھی چونکنے کا موقع نہیں دوں گا۔ اسفی کی اس بات پر سبحان صاحب بالکل خاموش ہو گئے تھے اور کسی گہری سوچ میں گم بھی ہو گئے تھے۔ اگلے روز انیتا بھی RK کے فارم ہاؤس پر پہنچ چکی تھی۔ وہاں موجود پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں نے اسفی کو فون کر کے بتایا تھا کہ ابھی یہاں کوئی لڑکی ایک گاڑی میں اندر داخل ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، تم لوگ نظر رکھو اور جیسے ہی وہ وہاں سے نکلے اس کا پیچھا کرو اور پھر مجھے انفارم کرو کہ وہ کون تھی۔ دوسری طرف سے اسفی کا جواب آیا، جس پہ وہ مزید چونک کر نہ ہو گئے۔ ڈاکٹر بینش گزشتہ رات ہی شادی سے واپس آ گئی تھیں، جسے انیتا نے RK کی کال کے متعلق بتایا تھا۔ اس نے ہی انیتا کو بھیجا تھا کہ لڑکیوں کو کلینک پر ہی لے آئے تاکہ ان کے معائنہ کیا جا سکے۔ RK اور پاشا حیران تھے کہ اسفی کل سے بالکل خاموش ہے، اور یہ خاموشی اب RK کو کھلنے لگی تھی۔ اسے بھی شک گزرا کہ اسفی ان پر نظر رکھے ہوئے ہوگا، اس لیے وہ کسی قسم کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ گارڈز کی ایک گاڑی آگے اور ایک پیچھے تھی۔ درمیان میں انیتا کی گاڑی تھی کہ اسفی کچھ کر نہ سکے۔ انیتا کی گاڑی میں ہی مینو اور کشف تھیں، اور وہ دونوں ہی اس وقت بے ہوش تھیں۔ یہ کام بھی RK کا ہی تھا تاکہ وہ بنا شور مچائے منزل تک پہنچ سکیں۔ پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگ جو حسب معمول ابھی بھی سول ڈریس میں موجود وہاں نظر رکھے ہوئے تھے، اسفی کے کہنے پر اب وہ بڑی مہارت سے ان کا پیچھا کر رہے تھے۔ گاڑیاں کلینک کے باہر رکیں تو وہ بھی عام مریضوں کی طرح ہاسپٹل میں داخل ہو چکے تھے۔ انہوں نے پھر سے اسفی کو کال کی تھی کہ 2 لڑکیوں کو یہاں گارڈز کی بھاری نفری میں ایک پرائیویٹ کلینک پر لایا گیا ہے۔ اسفی نے یہ تمام صورتحال سبحان صاحب کو بھی بتائی تھیں، اور اسے شک گزر رہا تھا کہ وہ دونوں کوئی اور نہیں مینو اور کشف ہی ہوں گی، لیکن انہیں کلینک کیوں لے گئے ہیں؟ یہاں آ کر اسفی کے دماغ میں کئی اندیشے سر اٹھانے لگے تھے۔ کہیں ان کے آرگنز نکال کر۔ اسفی کو پتہ تھا کہ RK لوگوں کے باڈی پارٹس کی اسمگلنگ بھی کرتا ہے۔ اب اسے یہی خدشہ لاحق تھا کہ کہیں ان کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو۔ آخر سبحان صاحب نے اس کی بات مان ہی لی تھی، اور اسفی نے SHO عامر جتوئی کا یونیفارم پہن لیا تھا اور سبحان صاحب کے ہمراہ اس کلینک پر بنا وارنٹ کے ہی ریڈ کیا تھا کہ انہیں شک تھا وہاں ضرور کچھ غلط ہو رہا ہے، اور ان کا شک درست تھا۔ بالاج بھی آج بہت دنوں کے بعد آفس گیا تھا۔ رات جگہ میں گزری تھی، اس لیے طبیعت کچھ بوجھل ہو رہی تھی۔ بار بار کشف کا خیال ذہن کو بھٹکا رہا تھا کہ اس کا کسی کام میں جی ہی نہیں لگ رہا تھا۔ وہ کشف سے ناراض بھی تھا کہ اس بار غلطی اس کی ہی تھی، لیکن پھر بھی اس نے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے کال کی تھی، لیکن کشف نے کال ریسیو نہیں کی تھی۔ کرتی بھی تو کیسے؟ اس کا فون تو مینو کے کمرے میں ہی پڑا رہ گیا تھا، جہاں رات میں وہ مووی دیکھ رہی تھیں، اور پھر اغوا کار انہیں لے گئے تھے۔ بالاج نے دوسری بار ٹرائی کیا، لیکن پھر سے کال ریسیو نہیں ہوئی، تو اس نے بھی موبائل کو غصے سے سامنے میز پر پٹک دیا کہ اس بار اس کی غلطی بھی نہیں تھی، پھر بھی کشف اس کے ساتھ یہ سب کر رہی ہے۔ اس لیے اب اس نے بھی رابطہ کرنے کا ارادہ ملتوی کر دیا تھا، کیونکہ اب وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر بینش نے ان دونوں کا معائنہ کیا تھا۔ کشف کا پریگنینسی ٹیسٹ تو نیگیٹو تھا، جبکہ مینو کا ٹیسٹ پازیٹو تھا، اور مینو پر بھی یہ انکشاف ابھی ہوا تھا کہ وہ پریگننٹ ہے۔ ایک طرف تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی کہ یہ اس کے لیے بہت بڑی خبر تھی، اور دوسری طرف آنکھیں بھر آ گئیں کہ اسفی اس وقت اس کے پاس نہیں جسے وہ یہ خبر سناتی۔ اسے تو یہ فکر کھائے جا رہی تھی کہ ان لوگوں نے اس کا چیک اپ کیوں کیا، اور جانے یہ لوگ اس کے ساتھ کیا کرنے والے تھے۔ تم تو وہی ہو نا جو اس روز ڈاکٹر کبرا کے پاس معائنے کے لیے آئی تھی؟
तो तुमने मेरी बात पर यकीन करके अपने शौहर को छोड़ दिया? ये वही नर्स अनीता थी जो अब कश्यप से मुखातिब थी। उसने कश्यप को आरके के फार्म हाउस पर ही पहचान लिया था, लेकिन वहाँ उसे बात करना कुछ मुनासिब नहीं लगा कि आरके और पाशा भी वहीं मौजूद थे। फिर गाड़ी में तो कश्यप और मीनू बेहोश थी, इसीलिए अनीता कोई बात नहीं कर सकी। लेकिन कश्यप का मुआयना करने के बाद डॉक्टर बिनिश ने उसे बाहर भेज दिया था और अनीता भी उसके साथ ही थी। कुछ गार्ड्स क्लिनिक के अंदर थे और कुछ बाहर गाड़ी में ही थे। कश्यप जो किडनैपिंग के बाद वैसे ही हवास गंवाए बैठी थी और यहाँ उन्हें चेकअप के लिए लाना मीनू और उसके जहन को मज़ीद उलझा गया था। इसलिए वो तो ज़्यादा गौर ही नहीं कर पाई थी कि ये तो वही नर्स है, लेकिन उसकी बात सुनकर कश्यप उसे फ़ौरन ही पहचान गई थी। जानती हो ये लोग तुम्हारे साथ क्या करने वाले हैं? ये लोग तुम दोनों को स्मगल करने वाले हैं। फिर तुम्हारे शौहर से हमेशा हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। अब तुम मुझसे कभी नहीं मिल पाओगी। चलो फिर तुम्हें सच क्या है ये भी बता ही देती हूँ, क्योंकि अपने शौहर की बात तो तुमने सुनी नहीं थी। वो नर्स अब फिर से उससे बातें करती जा रही थी, जबकि वो हमनक बनी उसे तके जा रही थी। मैंने तुमसे जो कहा था सब झूठ था। तुम्हारे शौहर ने ना तो मुझसे रात बिताने की बात की थी और ना ही मैंने उससे पैसों का मुतालबा किया था, ना ही मुझे पैसों की कोई ज़रूरत थी। बल्कि उस रात जब तुम हॉस्पिटल की बेड पर बेहोश पड़ी थी, मैंने ही उसे ऑफ़र किया था कि वो उदास क्यों है, रात बिताना चाहता है तो मेरा ड्यूटी टाइम ऑफ होने वाला है। लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया था और मुझे डांट कर कमरे से बाहर निकाल दिया था। मुझे उस पर वो शख्स जहर लगा था। पहली बार किसी ने अनीता को इनकार किया था। मैंने सोच लिया था कि उससे इस बेइज्जती का बदला ज़रूर लूँगी, और आखिर तुम्हारे ज़रिए मेरा इंतकाम पूरा हुआ कि जिसके लिए उसने मुझे इनकार किया था उसी ने उस पर शक किया और उसे छोड़कर आ गई। अब तुम मुझसे बहुत दूर चली जाओगी और उसके दिल में तुम्हारी तड़प कभी कम नहीं होगी। अनीता ने जैसे ही बात मुकम्मल की, कश्यप ने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके दाएं रुखसार पर रसीद किया था। कश्यप के फूले हुए नथने उसके शदीद गुस्से का पता दे रहे थे। तुमने मुझसे सब झूठ कहा था, और मैं कितनी बेवकूफ़ थी जिसने तुम्हारी मन घड़त कहानी को सच मानकर बालाज की बात ही नहीं सुनी। तुम इंतहाई गिरी हुई लड़की हो और दूसरों को भी अपने जैसा ही समझती हो। बहुत अच्छा किया था बालाज ने तुम्हें तुम्हारी औकात बताकर। कश्यप नफरत से फुंकारी थी। अपनी बकवास बंद करो। मैं गिरी हुई लड़की हूँ तो बहुत जल्द तुम्हारा शुमार भी उसी लिस्ट में होने वाला है। बहुत जल्द तुमसे भी पारसाई का लेबल उतरने वाला है। तुम भी अब पारसा नहीं रहोगी। जब तुम्हारी बोली लगेगी और बहुत से खरीदार हविस भरी निगाहों से तुम्हें जांच रहे होंगे। अनीता के जुमले कश्यप के तन बदन में मजीद आग भड़का गए थे। कबल इसके कि वो कोई जवाबी कार्रवाई करती, अनीता के इशारे पर गार्ड आगे बढ़ा और उसे बाहर गाड़ी की तरफ ले गया। छोड़ो मुझे, उसने बहतीरा एहतजाज किया, लेकिन उस आदमी ने उसकी एक नहीं सुनी और उसे बाजू से दबोचे हुए बाहर निकल गया। उसके जाते ही अनीता वापस डॉक्टर के कमरे में आ गई थी। कश्यप अब शदीद पछतावों की जद में थी कि क्यों उसने उस लड़की की बात पर कान धरे। बालाज कैसे उसकी मन्नत समाजत में लगे रहे कि कम से कम वो उन्हें बताए तो सही कि हुआ क्या है, लेकिन मैंने उनकी एक नहीं सुनी। काश कि मैंने उन पर शक ना किया होता तो आज यहाँ भी ना होती। मेरे साथ उन्होंने जो भी किया, लेकिन हमारे रिलेशन के बाद ही वो सब कुछ हुआ। इससे पहले तो उन्होंने मेरे साथ भी कुछ गलत नहीं किया, नहीं करने की कोशिश नहीं की। फिर क्यों मैंने उस लड़की की बात मान ली? कितनी बड़ी बेवकूफ़ी कर दी मैंने। अब जब वो शख्स मेरे लिए ख़ुद को इस कदर बदल चुका था, मुझे उसे बताना तो चाहिए था ना। कम से कम सुनती तो सही कि वो क्या कहते हैं। लेकिन मैंने बिना सफाई के ही उन्हें गलत गर्दान कर जुदाइयों का फ़ैसला भी सुना डाला। मुझे माफ़ कर दें बालाज, इस बार गलती मेरी है और बहुत बड़ी गलती है कि अब जब हमारे रिश्ते के बीच सब कुछ अच्छा था तो मैंने क्यों आप पर एतबार नहीं किया, जो कि इस रिश्ते की बुनियाद है। कश्यप बालाज को याद करके सिसक रही थी कि पहली बार उस शख्स की रफ़ाकत दिल में महसूस हुई थी और साथ ही साथ वो अपनी गलती पर बुरी तरह पछता भी रही थी। इनमें से एक लड़की की रिपोर्ट पॉजिटिव है और एक की नेगेटिव। क्या करना है अब? डॉक्टर बीनिश ने आरके को कॉल की थी, क्योंकि पहले तो ये नौबत कभी नहीं आई थी।
انہیں خود بھی پتہ ہوتا تھا کہ ایسی صورت میں ابارشن ہی کرنا ہوتا ہے، لیکن آج اسے آرڈر ملے تھے کہ جو بھی رپورٹس ہوں گی ڈاکٹر پہلے RK کے ساتھ ڈسکس کرے گی۔ اب کیا کرنا ہے؟ RK پاشا سے مخاطب تھا۔ اس نے اسے بتایا تھا کہ اسفی باپ بننے والا ہے۔ یقیناً یہ خبر سن کر وہ رکے گا نہیں۔ ہمیں اس لڑکی کے ساتھ کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم نے کچھ بھی غلط کیا تو وہ ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ RK پاشا کا جواب سنے بغیر اپنی رائے کا اظہار کر گیا۔ تم کو زیادہ ہی نہیں ڈرے ہوئے اس لڑکے سے؟ کچھ کرنا ہی ہوتا تو اب تک کر چکا ہوتا۔ وہ کچھ نہیں کر سکتا جب ہی چھپ کر بیٹھا ہے۔ ویسے بھی وہ ہمارے ہاتھ لگ بھی گیا تو یہ جان کر کہ اس کا تعلق کسی ایجنسی سے تو نہیں، ہمیں بھی تو اسے ختم ہی کرنا ہے۔ وہ کب کا راستے سے ہٹ چکا ہوتا اور میں کب کا یہ کام کروا چکا ہوتا۔ بس یہ کنفرم کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کسی ایجنسی کا بندہ نہ ہو، ورنہ بعد میں ہم بھی کسی مصیبت میں پھنس سکتے ہیں۔ لیکن اس کی خاموشی سے مجھے یہی لگتا ہے کہ وہ ایک عام آدمی ہے۔ پھر اس کو مار کر اگر اس کی بیوی اور بہن کو بھی اسمگل کر دیں گے تو ہمارا ہی فائدہ ہوگا۔ تم بینی سے کہو اس کا ابارشن کر دے۔ پاشا نے سگار کو دونوں انگلیوں میں دبائے ہوئے اپنے الفاظ سے ظاہر کیا کہ گویا اس نے RK کی رائے کو خاطر میں نہیں رکھا۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے جب تک یہ معلوم نہ ہو جائے کہ آخر وہ لڑکا ہے کون۔ RK نے بھی اس کی تجویز کو قابل قبول نہیں سمجھا تھا۔ جو کہہ رہا ہوں وہ کرو، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ پاشا نے تو گویا فیصلہ ہی کر لیا تھا۔ RK بھی اس کی بات سن کر بے چینی سے پہلو بدل کر رہ گیا۔ اس کا ابارشن کر دو۔ مینو جو ابھی بھی بیڈ پر چت لیٹی تھی اور ڈاکٹر دوسری طرف سے کال کی منتظر تھی، مینو کے کانوں میں بھی RK کی آواز گو کہ مدھم ہی صحیح لیکن پڑ گئی تھی۔ خوف سے اس کا دل بری طرح دھڑکنے لگا تھا۔ وہ کیسے اتنی آسانی سے اپنی زندگی کی سب سے بڑی خوشی انہیں چھیننے دے سکتی تھی۔ مجھے واش روم جانا ہے۔ مینو اگلے ہی لمحے اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ انیتا جاؤ اسے واش روم لے جاؤ، ڈاکٹر نے نرس کو مخاطب کیا تھا۔ انیتا اسے ساتھ لیے ہوئے باہر آ گئی۔ دائیں سائڈ پر ایک کمرہ چھوڑ کر جو ڈاکٹر امر کا تھا، جہاں وہ لوگوں کے آرگنز نکال کر RK کو سپلائی کرتے تھے اسمگلنگ کے لیے، اس کے ساتھ ہی آگے 2 واش رومز بھی بنے تھے، اور وہیں ان کے سامنے ریسیپشن پر ایک لڑکی بیٹھی تھی جس سے تھوڑی ہی دوری پر باہر نکلنے کا راستہ تھا۔ مینو نے ایک دفعہ آگے پیچھے نگاہیں کیے، واش روم جاتے جاتے بھی ارد گرد کا اچھے سے جائزہ لے لیا تھا۔ وہ ایک نظر انیتا کو دیکھ کر جو اسے ہی دیکھ رہی تھی واش روم کی جانب قدم بڑھا گئی۔